अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप। उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। ये मेरा मक्खन इकट्ठा हुआ था। मैंने आपको बताया था ना, मैं लस्सी बनाती हूँ, दूध लेती हूँ तो वो फिर उसे बॉयल करती हूँ तकरीबन 30-40 मिनट। फिर बॉयल आने के बाद फ्लेम स्लो पे रख देती हूँ तो वो फिर मक्खन आ जाता है, पराठे भी बन जाते हैं और लस्सी भी बन जाती है। तो आज माशाल्लाह से ये मेरा कितना सारा मक्खन इकट्ठा हुआ था, तो मैंने कहा कि इसे ना गरम करके इसका देसी घी बना लिया जाए, क्योंकि आगे रमज़ान आ रहा है। तो फिर रमज़ान में ना सुबह के टाइम पराठे जो हैं वो हैवी हो जाते हैं, इतने खाए तो नहीं जाते, लेकिन जब गरम घी किया हुआ आता है ना देसी, वो फिर मैं पेड़े के अंदर मतलब पराठे के लगा लेती हूँ। लेकिन जब तवे के ऊपर डालती हूँ ना तो फिर मैं नहीं लगाती, क्योंकि वो तला जाता है ना, वो हैवी हो जाता है, वो फिर अजीब अजीब स्टमक में ना कुछ भारीपन सा महसूस होता है। तो ये मक्खन मुझे वही बात के फिर याद आती है ना अपने रिश्तों की, ख़ास तौर पर अपने माँ बाप की, कि ऐसा रिश्ता तो दुनिया में कोई है ही नहीं। कोई रिश्ता ऐसा नहीं है जो दिल से दुआ दे और बग़ैर देखे बग़ैर कहे ही उनके दिल से दुआएं निकलती हैं। और हम ऐसे लापरवाह फिर रहे होते हैं अपनी माँ अपने बाप की ज़िंदगी में कि हमें पता होता है कि वो हमारे लिए दुआ कर रही हैं। तो मैं आपको ये बता रही थी, जब मेरी अम्मी अल्लाह जन्नत नसीब करे हयात थी ना, तो हमारे घर तब भैंसें भी थीं, अब्बू भी थे। तो जब भी सुबह को दूध मतलब वो मधानी डाल के तो वो ब्लो करना होता था ना, लस्सी बनानी होती थी, तो मेरी अम्मी किया करती थी, मक्खन निकाला करती थी, सारा कुछ ही उन्होंने खुद ही करना, दूध वाले बर्तन भी उन्होंने खुद ही धोने। तो अम्मी ना जब कमज़ोर हो गई ना थोड़ी, तो फिर मेरी अम्मी से मधानी उठाना मुश्किल हो जाना, वो चाटी के अंदर दही उंडेलना सारा कुछ। तो फिर मैंने ये क्या करना कि वो सारा काम कर दिया करना, वो भी बहुत मुश्किल मेरे से होता था। तो डाल के मधानी लगा के चला के तो मैंने कर देना, और जब मक्खन आ जाना तो फिर मैंने अम्मी को बुलाना कि अम्मी आके मक्खन निकाल लें। एक पीढ़ी होती थी मूड़ा, वो मैंने रखना, मधानी उठानी, फिर मेरी अम्मी ने ना मक्खन निकालना। मुझे इतनी उलझन होती थी मक्खन निकालने से, मुझे लगता था या तो मुझे गर्मी लगने लगी है, पता नहीं मेरे हाथों को क्या हो गया है। तो देख लें वक्त गुज़र जाता है, जब खुद पे ज़िम्मेदारियाँ पड़ती हैं तो पता चलता है कि माएँ सारे ही ऐसे काम कर लेती हैं। अब सारा कुछ करती हूँ, मक्खन भी निकालती हूँ, सारा कुछ ही करती हूँ। तो अब मेरी बेटी देखेगी, मेरे बच्चे देखते हैं, तो वो मुझे कहते हैं अम्मा आप ये कैसे निकाल लेती हैं, आपको उलझन नहीं होती, आपको स्मेल नहीं आती, आपको ये नहीं होता। फिर मैं उन्हें बताती हूँ बेटा कि जब माएँ बन जाते हैं ना, जब औरत बच्ची माँ बनती है, वो सारे ही काम करने लग जाती है, क्योंकि उस पर ज़िम्मेदारियाँ आ जाती हैं। तो ये माँ के अलावा कोई नहीं, क्योंकि बहुत दफ़ा गोश्त धोना होता था, मुझे पता है मैंने कभी गोश्त नहीं धोया था, मैं रख देती थी कि मेरी अम्मी ही धोएंगी। उनके पैकेट्स बनाना, उनको डालना, फ्रीज़ करना, ये सारा काम अम्मी किया करती थी। तो बस ये यादें होती हैं ऐसे ही कि याद आते हैं ना वालदैन। ये मैंने दूध रखा था बॉयल होने के लिए, और साथ मेरा मक्खन जो है ना वो मैंने रखा है कि उसका घी बना लें। हाँ जी, ये देखें जी, मक्खन जो था वो पिघल के वो लस्सी की सूरत बन गया है ना। तो इसी तरह ही उबलते उबलते ये लस्सी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी और घी जो होगा ना वो ऊपर ऊपर आ जाएगा। तो फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि ये कैसे होता है। और ये देखें दूध बॉयल हो गया था ना, तो इसकी मैंने इतनी जो है ना स्लो फ्लेम कर दी है। अब तकरीबन आधा घंटे तक ये इसी तरह रहेगा, फिर ऊपर बलाई आ जाएगी तो फिर मैं उतार के रख लेती हूँ। तो साथ और दूध डालती रहती हूँ, तो उसको फिर मैं करके लस्सी बनाती हूँ, फिर मक्खन निकाल लेती हूँ और फिर ऐसे पिघला के तो इसका घी बना लेती हूँ। हाँ जी, ये देखें जी, लस्सी इसकी सारी जल गई है नीचे और ये घी बन गया है। अब इसे मैं थोड़ी देर के लिए ना टेढ़ा सा करके रखूँगी, ताकि ये घी पूरे का पूरा जो है ना वो ऊपर आ जाए। हाँ जी, ये देखें जी, ये घी जो था ना मक्खन, वो पिघल के सारा लस्सी वो जल के, तो वो ये देखें घी का कलर कितना प्यारा हो गया है ना।
تو ابھی تھوڑا گرم ہے تو میں اسے اٹھا کے نا بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں ایک ہی ہوں، کوئی کیمرہ پکڑنے والا بھی نہیں، اور یہ دیکھیں میں اس میں ڈالوں گی، اگر میری پونی نہ گر گئی تو بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ دیکھیں ایسے پنتے جائیں گے، یہ دیکھیں، اور نیچے گھی جو ہے نا وہ خود سے ہی علیحدہ ہوتا جائے گا، یہ دیکھیں اسی طرح نا سارا ہی کر لینا ہے ہم نے، یہ دیکھیں، یہ نا گھی کا کتنا پیارا کلر ہے، یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ سے، دیکھیں ذرا، الحمدللہ رب العالمین، اللہ تو نے کتنی کتنی پیاری نعمتیں انسان کے لیے بنائی ہیں۔ تو یہ دیکھیں یہ گھی میں نے چھان لیا ہے چھنی کے ساتھ، اور یہ دیکھیں جی جو لسی وغیرہ جو بھی تھا نا وہ سارا اس کا نیچے جل جل کے نا جیسے مطلب تو وہ خود ہی نیچے بیٹھ گیا تھا نا، تو اس میں گھی اوپر آ گیا تھا، تو وہ یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے میں نے گھی علیحدہ کر لیا ہے۔ تو یہ اس ڈھکن کے ساتھ ابھی تھوڑا سا ٹھنڈا ہو جائے نا تو پھر میں اسے ڈھانپ کے فریج میں رکھ دوں گی۔ تو یہ دیکھ لیں اس کا یہ ہے کہ جو بھی ہم آئل جتنا بھی مہنگا لے لیں، جتنا بھی کہیں سے بھی خرید لیں، لیکن ہمیں یہ شورٹی تو نہیں ہوتی نا کہ اس آئل میں وہ کیا کیا چیز استعمال کرتے ہیں، لیکن جو گھر کا گھی ہے ایسے تو وہ خود بنائیں، اس میں یہ تو ہمیں یقین ہے نا کہ اس میں کوئی ایسی مہلک چیز یا جو ہمارے جسم کو نقصان دے وہ اس میں شامل نہیں ہے۔ تو مجھے پتہ ہے میری امی جب تھیں تب تو وہ ہنڈیا میں بھی یہی ڈالتی تھیں، سالن جو بھی بناتی تھیں نا وہی ڈالتی تھیں، بعد میں کچھ گیپ آ گیا، پھر اب مجھے وہ ہنڈیا کا ذائقہ ہی اچھا نہیں لگتا جب میں یہ دیسی گھی ڈالتی ہوں تو اس لیے اب میں رمضان کے لیے سیو کر لوں گی اسے، تاکہ صبح کے ٹائم وہ جس طرح میں نے آپ کو کہا تھا کہ وہ ظاہر ہے اندر وہ آٹے کے لگا لیتے ہیں لیکن توے کے اوپر ڈال کے پھر جیسے پراٹھا تلا ہوا ہوتا ہے نا اس طرح نہیں بناتے۔ تو یہ اب انشاءاللہ ٹھنڈا ہوتا ہے تو میں فریج میں رکھ دوں گی، تو ویسے تو اتنی دیر تک ماشاءاللہ الحمدللہ اور گھی بن جائے گا نا۔ تو آپ بھی کوشش کیا کریں جب دودھ لیتے ہیں، مجھے تو خیر الحمدللہ خالص اور اچھا دودھ ملتا ہے، تو آپ بھی کوشش کیا کریں جب دودھ لیتی ہیں نا تو اس سے یہ دیکھیں اب میں نے چولہا بند کر دیا، فلیم آف کر دی ہے نا، تو جو میں نے دودھ ابلنے کے لیے رکھا تھا یہ بالائی آئی ہے اس کے اوپر، ٹھیک ہے، اب یہ بھی ٹھنڈا ہو جائے گا نا تو اس کا تھوڑا سا دودھ اور بالائی میں اتار لوں گی۔ میری مشکل سے 4 دن ہی نکلتے ہیں، 4 دن کا میں دودھ جو ہوتا ہے نا بالائی وہ پھر میں اس کو نا بنا لیتی ہوں اس کا مکھن، اور لسی بھی بن جاتی ہے، اور اپنا وہ مکھن بھی بن جاتا ہے، کام آ جاتا ہے کسی چیز میں، اور یہ دیکھیں یہ گھی بھی بن جاتا ہے ماشاءاللہ الحمدللہ۔ اللہ کا شکر ہے، اللہ نے دیکھ لیں کیسی کیسی نعمتیں انسان کے لیے بنائی ہیں، اور انسان پھر بھی نہ شکرہ ہو تو کیا کہہ سکتے ہیں۔ میں تو اللہ کا بہت ہی شکر گزار ہوں، اللہ تعالیٰ نے قدرتی خالص چیزیں، بس تھوڑی سی محنت کرنے کی ضرورت ہے تو ہم کتنی اچھی چیزیں گھر میں بھی بنا سکتے ہیں۔ بس اسی طرح ہوتا ہے جیسے ہلدی لے کے سکھا لی، پسوا لی، میتھی آج کل ہے، وہ میں نے آپ کو وہ ایک دن دکھائی تھی نا، تو وہ میری میتھی بھی آلموسٹ سوکھ گئی ہے، وہ بھی میں کسی ٹائم آپ کو دکھاؤں گی، جب اسے سیو کروں گی نا تو پھر دکھاؤں گی آپ کو۔ تو یہ دیکھیں الحمدللہ ماشاءاللہ گھی تیار ہو گیا، وہ آج میں نے فریج میں 2-3 دن سے میں دیکھ رہی تھی اور مجھے نا ٹائم نہیں مل پا رہا تھا کہ میں کب کروں۔ آج پھر میں نے سارے وہ برتن، اتنے سارے برتنوں میں مکھن تھا، ظاہر ہے جب بھی نکالتی تھی تو وہ اسی میں نہیں ڈالتی تھی، علیحدہ برتن میں مکھن رکھتی تھی، تو پھر سارے برتن جو ہیں نا وہ 4-5 برتن اکٹھے ہوئے تھے، وہ سارا نکالا، گرم کیا، اور یہ دیکھیں آپ لوگوں کو دیسی گھی دکھایا۔ تو چلیں اب مجھے اجازت دیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور اچھا لگے تو کائنڈلی سبسکرائب بھی کر دیجئے گا اور لائک بھی کر دیجئے گا۔ اللہ حافظ۔